ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਬਲਾਲੀ ਨਾਈ। ਆਏ ਹਾਏ ਨਾਈਸ ਬੰਦਾ ਸੀ यार। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू ब्रांड न्यू व्लॉग। आज का व्लॉग बहुत ही खूबसूरत होने वाला है, बहुत ही खूबसूरत होने वाला है, क्योंकि आज मैं जा रहा हूँ अपने एक बचपन के दोस्त से मिलने, जो कि लाहौर में है। मुझे अभी पता चला है कि वो लाहौर में किसी मस्जिद में ना इमामत करा रहा है, तो आज उससे मुलाकात है। इंशाल्लाह आप लोग भी देखेंगे और ये व्लॉग आज का बहुत ही खूबसूरत होने वाला है। जितना कहा जाए उतना ही कम है। ये सरप्राइज़ एंट्री है एक, आप लोगों ने इसका इंतज़ार करना है, वीडियो पूरी देखनी है। और आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम आप अपने बचपन के तमाम दोस्तों से मिलवाने वाले हैं, जो हमारे साथ मदरसा में पढ़ते रहे हैं, उनके साथ कैसा टाइम गुजरा, क्या टीटू पार्टी लगाई हमने, क्या उनकी खसूसियात है, क्या उनके अंदर बुराई थी, क्या उनके अंदर अच्छाई है। और आज इंशाल्लाह हम आपको सब अपने दोस्तों के साथ तारुफ़ करवाएंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। और अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें, आगे दोस्तों को शेयर करें। और देखते हैं जी, अभी मैं तो जुमे के लिए तैयार हो गया हूँ माशाल्लाह। अभी टाइम हो रहा है जी 10 बज गए, तो 11 बजे 12 बजे का उसका टाइम है। उसने बोला वो मैं आऊँगा खुद आपके पास, या मैं खुद जाऊँगा उसके पास। तो जैसे ही जो बात होती है वो भी आप लोगों को बताएंगे, और उस दोस्त से पूछेंगे कि बकाया दोस्तों के बारे में क्या राय है उसकी। साथ में आपको इंशाल्लाह तस्वीर भी फ़ोटो भी नज़र आएगी। जो दोस्त आएगा उसका तारुफ भी होगा, मुकम्मल उसकी तफसील बताई जाएगी। तो आज का व्लॉग देखने के लिए मुकम्मल इंशाल्लाह आप लोगों को तफसील के साथ बताया जाएगा। और वीडियो को लाइक कर लें और सेव करके आगे दोस्तों को शेयर लाजमी करें, ताकि हमारा 500 सब्सक्राइबर वाला हदफ पूरा हो सके अगस्त तक। और 23 तारीख को जो हमारा इज्तिमा होने जा रहा है सब दोस्तों का, उसके लिए आप लोगों ने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है और देखना है मेरे दोस्तों को हमारी मुलाकात कैसी होती है, क्या टीटू पार्टी लगती है। इंशाल्लाह उसके अंदर हंसी मजाक भी होगा, दोस्तों से भी मिलवाया जाएगा। तो अगर आप लोगों ने हमारे YouTube चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लो। और ऐसी मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को आगे दोस्तों के साथ शेयर करें। होती है मुलाकात इंशाल्लाह एक नई सरप्राइज़ के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दें मुझे। A few moments later. ये है जी आज की हमारी सरप्राइज़ एंट्री, मोहम्मद बिलाल हसीब, जो कि लाहौर में अभी तालीम हासिल कर रहा है। और माशाल्लाह जी बहुत खुशी हुई भाई बिलाल से मिलकर। और कारी अफजल साहब ये इंशाल्लाह आपके पास इंशाल्लाह आएगा और मैं इसको ख़ुद लेके आऊँगा। और ये अभी मना तो कर रहा है, पर कोई बात नहीं, इंशाल्लाह मैं इसको लेके ज़रूर आऊँगा। और बाकी दूसरे दोस्तों से अभी मुलाकात होती है। बिलाल भाई अभी जो है ना, इधर हम होटल पे आए हैं, तो इधर ये बोल नहीं सकता सही से। अल्हम्दुलिल्लाह जी मुलाकात होगी भाई नाल। बस वो शूट थोड़ा जिहा कम ही किया मैं, क्योंकि मदरसे दे विच सी वो भाई बिलाल भाई, तो इहदी वजह तो ना ਉਹਦੇ ਨਾਲ सिर्फ मुलाकात हुई है बाहर थोड़ी जी, वही वीडियो ਦੇ ਵਿੱਚ कैप्चर हुई है। तो ਹੁਣ बिना टाइम वेस्ट किए ਤੁਹਾਨੂੰ दूसरे भाइयों ਨਾਲ मिलाने हैं ਜਿਹੜੇ मदरसे ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਨਾਲ पढ़ते रहे हैं। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ जी अपने दोस्त का तारुफ कराइए। ਇਹ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ तस्वीर नज़र आ रही है सुना इस साइड से, ਇਹਦਾ नाम है जी तैयब। तैयब बहुत ज़्यादा ਇਹਦੇ ਨਾਲ याददाश्त ने, बहुत अच्छा टाइम गुजरिया ਇਹਦੇ ਨਾਲ। ਤੇ गीले भी आए ने, मेरिया शिकायतां बहुत लांदा सी। नमाज़ पढ़दे मैं जांदा सी सौ, इन्हें पर्ची दे लिख के मेरा नाम कारी साहब नूं देना, ते कारी साहब ने जिहड़ा नाम मेरी फैंटी ला। अरे कहना क्या चाहते हो? ये जी जिहड़ी है ना एक बुरी अदा सी। अच्छी अदा ये सी भी जिस टाइम ये किते बहंदा सी ना, ये अपने आप नूं मतलब कि मुखलस ते फ़र्क नहीं सी करदा किसी भी चीज़।
اج اللہ تعالیٰ نے انہوں ایسے مقام تے ایسے مقام تے رکھے ہے بھئی میرے خیال نال دا ماں پیو گھر بار سب راضی نے دے نال الحمدللہ اج میرا بھائی جڑا نا قاری صاحب بنے ہیں مدرسے دے وچ اچھا پڑھا رہا مسجد دے وچ بھی نماز پڑھا رہا امامت بھی کر رہا ہے اس تو بعد ہم چلنے ہیں جی دوسرے بندے دی طرف اس تو بعد آ گیا جی بلالی نائی آئے ہاں نائس بندہ سی یار انہیں تقریباً میرے نال 1.5 سال گزاریا مدرسے دے وچ تے کدی مینوں کسی بھی چیز دی لوڑ پئی ہے تے اس بندے نوں میں آکھنا تے اس بندے نے اس پاویں یہ کول ہوندی سی نہیں سی ہوندی پر انہیں میرے واسطے وہ چیز ارینج لازمی کرنی سی تے اوپر یہ بھی تصویر لگی ہے وہ بھی دیکھو تے نالے کمنٹس دے وچ لازمی دسنا ہے کہ کیڑا میرا دوست سب نالوں اچھا رہا ہے تے اس تو بعد اب لکمان آ گیا لکمان اتنے جتھے ہمارا مدرسہ سی 174 شمالی دے وچ تے اتھے دا رہائشی سی لکمان تے کدی بھی کوئی شے کھان تے دل کرنی مطلب کہ کسی دن مدرسے دے وچ کوئی شے کھان نوں دل کر جانی باہر دی مطلب کہ دکان تو کوئی نمکو یا پاپڑ یا کوئی اور شے تے لکمان نوں چوری جانی آخنا یار لکمان میرے کول پیسے کوئی نہیں تے مہربانی کر ہے چیز لیا کے دے پر اللہ تعالیٰ انہوں بھی صحت دے یہ بھی الحمدللہ اج حفظ مکمل کر کے قاری عالم دا کورس کر کے یہ بھی اس ٹائم الحمدللہ اچھی پوسٹ تے ہے تے لکمان صاحب تہاڈی ہن بری گل تو میرے کول کوئی نہیں ہے اچھی گل سی جیڑی وہ میں دس دیتی ہے پر وہ ٹائم جڑا گزریا نا بہت یاد آتا ہے اج اللہ تعالیٰ میرے سب دوستوں ہسدا وسدا تے اپنے دین دی خدمت کرنے والا بناوے تے تسی لوگ بھی دعا کرو تے باقی انشاءاللہ 23 تاریخ کو جو اجلاس ہونے جا رہا ہے ہم سب اکٹھے ہو رہے ہیں تو انشاءاللہ باقی دوستوں کے ساتھ بھی ملاقات ہوگی ابھی بات مین بندے کی جو ہے ہمارے قاری افضل صاحب کا شہزادہ بیٹا قاری محمد عبداللہ کلیار جو کہ وہیں 74 کا رہائشی ہے تو کیا کہوں اب اچھے لفظوں میں یاد کرنا چاہیے پر میرے لیے اچھے لفظ یہی ہیں ابھی اس نے نہ پر قاری عبداللہ صاحب انشاءاللہ 23 تاریخ کو ملاقات کریں گے اور آپ سے میں بدلہ ضرور لوں گا اس کے بعد کافی دوست ہیں ابھی میں ہر کسی کا تعارف نہیں کرا سکتا کیونکہ ویڈیو ہو جائے گی لمبی تو تعارف کرنے کو بیٹھ جاؤں تو تقریباً میرے خیال سے 1 سال بھی میں ویڈیو بناتا رہوں نا تو ان کا تعارف نہ ختم ہو تو باقی اس کے بعد ٹھوکر کے دوست آ گئے جو ابھی پہلے آپ نے ویڈیو میں دیکھا ہے بلال ہے وہ الحمدللہ ابھی علامہ کا کورس کر رہا ہے ادھر لاہور میرے پاس ہی تو مجھے کل اس کا پتہ چلا ہے تو میں اس کے بعد گیا میں نے کہا یار ملاقات کرنی چاہیے اس سے ملاقات ہوئی ہے قسم خدا کی ایک بار نا جسم میں جان آ گئی ہے جیسے کوئی دوست ملتا ہے نا تو جسم میں جان آ جاتی ہے تو میرے ساتھ پرانی یادیں یاد آئی ہیں میں سوچ رہا ہوں ابھی جو 23 تاریخ کو ہمارا اجلاس ہونے جا رہا ہے اس کے اندر ہمارا کیا ہوگا ہم کیسے ایک دوسرے کو پہچانیں گے بلال کا میں نے نا ویڈیو بنانی تھی پر اس ٹائم میرا کیمرہ نہیں آن ہوا دوسری بات یہ جمعے کا ٹائم تھا تو رش زیادہ تھا اس لیے تو انشاءاللہ 23 تاریخ آپ کو بہت بڑا سرپرائز ملنے والا ہے اور انشاءاللہ ہم لوگ قاری افضل صاحب کو بھی انشاءاللہ ایسا سرپرائز دیں گے کہ وہ اپنی ایسا سرپرائز ہم لوگوں نے پلان کیا ہوا ہے تو انشاءاللہ اگر آپ لوگ ہمارے 23 تاریخ کا اجلاس دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں ہوتی ہے ملاقات کل انشاءاللہ ایک نئی ولاگ کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ